मोटापे का वाहिद इलाज बगैर किसी दवा और एक्सरसाइज के 1 घंटे में 500 ग्राम से लेकर 1 किलो तक वजन कम किया जाएगा। नई टेक्नोलॉजी के जरिए ट्रीटमेंट किया जा रहा है SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक में। इस इलाज से आपको किसी भी तरह के साइड इफेक्ट्स भी नहीं होंगे। कलर इंप्रूवमेंट, पिंपल्स और डार्क सर्कल्स के लिए भी आप आ सकते हैं SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक, हैदराबाद, एबर्ट्स बिसाइड अगरवाला स्वीट हाउस। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद अब्दुल हकीम। 7H न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। फलाह की बात करो और तुम बुराइयों से रोको। मैं सैयद शाह हामिद हुसैन शुतारी, सदर आल इंडिया सुन्नी उल महबूब वो नायब सदर आल इंडिया मजलिस इनक़िलाब मिल्लत हैदराबाद के अवाम, खुसूसन तेलंगाना के वो सियासी फ़िक्र रखने वाले मिल्लत इस्लामिया के अफ़राद से मुखातिब हूँ। बहुत ही अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि KCR साहब के इस दौर में, 8 साला दौर में, उन्होंने मुसलमानों के साथ जो हमदर्दी और जो वाबिस्तगी और जिस फिक्र की बात तेलंगाना मूवमेंट में की थी, उस पर वो कायम नहीं रह सके। परसों का जो शमसाबाद की मस्जिद ख्वाजा महमूद को रात की तारीकी में जो शहीद कर दिया गया। अफसोस इस बात का है कि 1 हफ्ता पहले दीवारें तोड़ी गई और जो है वक्फ बोर्ड के जिम्मेदारों को भी जो है मुत्तले किया गया और कांग्रेस पार्टी के भी नौजवान जो मुस्लिम लीडर्स थे, उन्होंने भी बहुत ही एहतजाज किया और लेकिन अफसोस के उनका एहतजाज जो हुकूमत की नज़र में कोई अहमियत का हामिल नहीं था और ये जो कल्चर बना लिया गया है कि मुसलमानों की मस्जिदों को शहीद किया जाए। ये कहा जा रहा है कि ये मस्जिद जो है एक पार्क पे बनाई गई थी और जो है वो 200 से 300 के दरमियान में जिस मस्जिद का एरिया होता है, और क्या वक्फ बोर्ड इस काबिल नहीं है कि वो जो है हुकूमत को, अगर हुकूमत जो है मुआवजा तलब करती है तो वक्फ बोर्ड दे सकता था, लेकिन हुकूमत जो है गवर्नमेंट के स्कूल को कायम करने की जब बात करती है तो वक्फ बोर्ड के जिम्मेदार 200 एकड़ ज़मीन दे देते हैं। कितनी अफसोस की बात है कि आप, और मस्जिद का मसला ही है शरई एतबार से कि मस्जिद जो है खरीदी हुई ज़मीन पे बनाना है और जो है मस्जिद पे कब्ज़ा करके बनाना नहीं है। अगर जो है हुकूमत के ज़िम्मेदारों ने उस वक्त जो है वहाँ के मुसलमानों को मस्जिद बनाने के लिए अगर इजाज़त दी थी तो उनका एक काम था कि वो इस सिलसिले में डॉक्यूमेंट हासिल करते, लेकिन अगर वो नहीं किए हैं तो वक्फ बोर्ड का क़याम किस वजह से अमल में आया। आज वक्फ बोर्ड में अराकीन मौजूद है और बड़ा बुलंद बांग दावे करते हैं और हमारे शहर में जो है मुसलमानों की क़ियादत करने वाली जमात का नाम भी बहुत मशहूर है और वो उनका भी यही दावा रहता है कि हम मुसलमानों की खिदमत के लिए जो है जमात चला रहे हैं। लेकिन अफसोस की बात है कि जो है 1 MP, 7 MLA, 2 MLC और जो है होने के बावजूद भी हम जो है अपने मसाइल सही तरीके से तय नहीं कर सकते हैं। और मजहबी बात यह है कि अगर मुसलमान जो है उस जगह पर कब्ज़ा करके अगर बनाए हैं तो वो मस्जिद में इबादत नहीं होती।
لیکن یہ جمہوری ملک ہے، آپ کے دیگر طریقہ کار ہیں. اگر حکومت اس سلسلے میں جو غیر مجاز لوگوں کے ساتھ رعایت کرتی رہی ہے اور جو ہے ایم ایل ایز کی جو ہے اور ایم پیز کی سفارشوں پر بہت سی زمینیں جو ہے دیگر مناظر کے لیے دی گئی ہے. اور کیا شمشاباد میں 200 گز زمین جو ہے مسجد کے لیے نہیں چھوڑی جا سکتی تھی؟ یہ ہماری قیادت کی اور ہماری تلنگانہ حکومت آنے سے، کے سی آر کی حکومت آنے سے تلنگانہ میں ابھی تک جو ہے 6 مسجد 7 مسجد سے شمشاباد کی مسجد کو ملا کر 7 مسجد عاشور خانہ شہید ہو گیا. دیکھیے میں اور جب بھی مسجد شہید ہوتی ہے ہمارے علماء کرام جو ہے جو آتے ہیں میڈیا کے سامنے اس کی جو ہے مذمت کرتے ہیں، جب تک مسجد نہیں بنیں گی ہم جو ہے جدوجہد کرتے رہیں گے بولتے ہیں، اس کے بعد پھر کچھ نہیں. میں آپ کی اطلاع کے لیے، میں تلنگانہ موومنٹ میں جو ون آف دی فریڈم فائٹر ہوں اور کے سی آر صاحب کے ساتھ ہم نے کام کیا ہے. لیکن آج ہم کے سی آر صاحب سے اس لیے نہیں ملتے کہ کے سی آر جو ہے باوفا آدمی نہیں ہے اور جمہوریت میں کے سی آر کا مقام داغدار کی حیثیت سے ہے. کے سی آر سے پہلے جو ہے ایئرپورٹ کی مسجد بنائی گئی. ایئرپورٹ کی مسجد جو پہلے سے بنائی گئی تھی اور اس کو شہید کرنے میں کس کا ہاتھ تھا؟ جی ایم آر کے کون لوگ جو شیئر ہولڈر تھے اور ہماری قیادت اس میں شامل تھی. آپ اندازہ لگائیے. یہ جو ہے جو مسجدیں پہلے سے بنی ہوئی ہے اور جائز طریقے سے بنی ہوئی ہے جس میں وقف کا ریکارڈ ہے اس کو منظم کیا گیا. اور جب بھی مسجد شہید ہوتی ہے ہمارے سیاسی قائدین بھی وہاں پر جاتے ہیں، اپنا جو احتجاج رہتا ہے وہ درج کرتے ہیں، اس کے بعد پھر خاموش ہو جاتے ہیں. علماء مشائخین بھی ہے جو اپنی بات رکھتے ہیں اس کے بعد خاموش ہو جاتے ہیں. جیسا جدوجہد کرتے ہوئے کے سی آر تلنگانہ حاصل کر سکتے تو ہمارے لوگ اس کو جو ہے حاصل کیوں نہیں کر سکتے؟ نہیں، بہت آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہمارے مذہبی رہنما ہو یا ہمارے سیاسی قائدین جنہیں کہتے ہیں، ان میں جو ہے دیانتداری کا فقدان ہے. اور مسجد اگر جو ہے شہید کر دی جاتی ہے تو وقف بورڈ کی کیا ذمہ داری ہے؟ ہماری ذمہ داری وقف بورڈ کی بنتی ہے. پہلی جو ذمہ داری ہے وقف بورڈ کی ذمہ داری ہے اور اس کے بعد اراکین موجود ہے اور پھر سی ای او ہے. اور ہم 12 مطالبہ کریں پرماننٹ سی ای او کا انتخاب ہو جائے. لیکن جو ہے ہمارے جو سیاسی رہنما جو بہت بلند بانگ دعوے کرتے ہیں وہ جو ہے اس مسئلے کو طے کرنا نہیں چاہتے. انہوں چاہتے ہیں کہ مسلمان اسی رفتہ کشی میں رہے اور اگر ان کی یہ قیادت جاری رہیں گی تو وہ دن دور نہیں ہے کہ اور کئی مسجدیں شہید ہوتی رہیں گی اور مسلمان خاموش تماشائی کی حیثیت رہیں گے. ہمارے لوگ کچھ احتجاج کریں گے اور اس کے بعد تحریک ختم کر دیں گے. جمہوریت میں وہی قومیں زندہ رہ سکتی ہے جو جد و جہد کو اپنی زندگی کا ستارہ سمجھتی ہے. اور ہم جو ہے کے سی آر کی اسی فکر کی طرح جو تلنگانہ حاصل کرنے کے لیے انہوں نے جد و جہد کی تھی، ہمارا بھی کام یہ ہے کہ ہم تمام ان اصحاب اور وہ لوگ جو غیر مسلم لوگ بھی ہیں جو دیانتداری اور قانون کو زندگی سمجھتے ہیں ان لوگوں کو اپنے ساتھ رکھ کے جد و جہد کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ آنے والے الیکشن میں جو ہے کے سی آر صاحب کی نمائندوں کے خلاف نہ صرف ہم کو احتجاج کرنا پڑے گا اور ان کے تائید کرنے والوں کو ہرانے کے لیے ہمیں مہم چلانے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ ہم مہم چلائیں گے. اب یہ حال ہی میں افضل گنج لائبریری کے سامنے کا جو قبرستان ہے وہاں کی پورے خبروں کو مٹا دیا گیا. جب وہاں پر وقف بورڈ کے چیئرمین پہنچے وہاں پر پہنچ کے یہ بتایا کہ ہماری بنا اجازت کے متولی ہے یہاں پر صفائی کا کام کرے، لیکن وہاں پر پورے خبریں مٹا دی گئی. پھر اس کے باوجود سب چیز کو نظر میں رکھتے ہوئے باوجود وہاں پر متولی کے ذمہ داری میں بات کرنا یہ وقف بورڈ کی ذمہ داری ہے کیا؟ نہیں، جو چیئرمین ہے وقف بورڈ. نہیں دیکھیے یہ بڑی بدنصیبی ہے کہ وقف بورڈ کا جو چیئرمین سابق میں جو ہوتے تھے وہ بڑے قابل ترین لوگوں کا انتخاب ہوتا تھا، کلکٹر کا انتخاب ہوتا تھا اور جو ہے آئی اے ایس آئی پی ایس آفیسروں کا انتخاب ہوتا تھا.
जो रिटायर्ड हो जाते थे, लेकिन आज जो है जिन लोगों का इंतखाब हो रहा है वो जो है तिजारती ज़हन के लोग हैं, और वो जो है खबरस्तान और अफजलगंज के मुकाम पर वह खबरों को मिटा के आप जो है क्या जो है पैगाम मैसेज देना चाहते हैं, और जो है मुतवल्ली जो है बगैर इजाज़त आपके कैसा खबर तोड़ सकता है। सफाई के ये माने नहीं है। मुतवल्ली होते हुए इतना बड़ा काम तो नहीं कर सकते, क्या इसके पीछे कोई और ताकतें हैं? देखिए, मुतवल्ली तो जो है एक शतरंज का पैदल है। जब तक कि शतरंज का खिलाड़ी अच्छी तरह से जानता है वजीर और बादशाह का जो है, जब तक कि वो कोई ऐसा अमल दखल ना हो, पैदल की कोई अहमियत नहीं होती। ये मुतवल्लियाँ जो है पैदल हैं और ये मोहरे हैं, और जो है इनकी वजह से नुकसान पहुंचेगा, और इनके पसे पर्दा इनके साथ सियासी ग्रुप काम कर रहा है। वो सियासी ग्रुप काम कर रहा है जो सिर्फ नारेबाजी करके मुसलमानों को नुकसान पहुंचाना और जिनकी फिक्र में और जिनके प्रोग्राम में शामिल है। मोटापे का वाहिद इलाज बगैर किसी दवा और एक्सरसाइज के 1 घंटे में 500 ग्राम से लेकर 1 किलो तक वजन कम किया जाएगा। नई टेक्नोलॉजी के जरिए ट्रीटमेंट किया जा रहा है SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक में। इस इलाज से आपको किसी भी तरह के साइड इफेक्ट्स भी नहीं होंगे। कलर इम्प्रूवमेंट, पिंपल्स और डार्क सर्कल्स के लिए भी आप आ सकते हैं SPS स्लिमिंग एंड ब्यूटी क्लिनिक, हैदराबाद, एबर्ट्स बिसाइड अगरवाला स्वीट हाउस। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर कांटेक्ट करें।